अस्सलाम वालेकुम रहमत उल्लाह। हज़रत खालिद बिन वलीद का शुमार उन दुनिया के चंद जर्नलों में से होता है कि जो अपनी सारी ज़िंदगी एक भी जंग नहीं हारे, वो चाहे मुसलमानों की तरफ से लड़े हों या मुशरिकीन की तरफ से लड़े हों। अपनी सारी ज़िंदगी 100 से ज़्यादा मार के लड़ने वाले खालिद बिन वलीद एक भी जंग अपनी ज़िंदगी में नहीं हारे। अरब के सिपह सलार सहाबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खालिद बिन वलीद का पूरा नाम अबू सुलेमान खालिद बिन वलीद इब्ने मुगीरा अल मखजूमी था। कायनात के आखिरी पैगंबर नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलीलुल कदर सहाबी, अजीम सिपा सलार और तारीख साज फाते थे। खुलफाए राशिदीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में भी ये अरब की फौज के कमांडर थे। इन्होंने 632 से 633 हिजरी के दौरान अरब के जो बागी कबाइल थे उनके खिलाफ जंगे लड़ने में बहुत अहम किरदार अदा किया था। अरब के जो अमीर तरीन कबाइल थे उनमें से एक कबीला बनु मखजूम से ताल्लुक़ रखने वाले खालिद बिन वलीद इस्लाम कबूल करने से पहले नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शदीद मुखालिफ थे। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने 625 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा इकराम को जंगे ओहद में शिकस्त देने में बहुत अहम किरदार अदा किया था। 627 हिजरी से 629 हिजरी के दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में हज़रत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया और इन्हें सैफुल्लाह अल्लाह की तलवार का लक़ब अता किया। मोता की जंग के दौरान खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बाज़ंतीनियों के खिलाफ मुस्लिम फौजों की क़ियादत भी की। 629 से 630 हिजरी के दौरान जब फतह मक्का हुआ तो उस वक्त भी फौज की क़ियादत हज़रत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास थी। और 630 हिजरी में बदुओं के खिलाफ जो जंग लड़ी, हुनैन की जंग जिसे कहा जाता है, उस वक्त भी जो मुस्लिम फौज की क़ियादत थी वो खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को यमामा और नजद में मुकर्रर किया गया ताकि जो नए कबाइल मुसलमानों के खिलाफ उठ रहे थे उनको दबाया जा सके, क्योंकि उस वक्त बहुत तेज़ी से इस्लाम फैल रहा था लेकिन इस्लाम के मुखालिफ भी बहुत सारे उठ रहे थे। उन मुखालिफिन को दबाने के लिए खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु से बेहतर सिपह सलार कोई नहीं था। इसलिए फिर खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को नजद और यमामा में मुकर्रर किया गया। इस मुहिम का इख्तिताम 632 हिजरी में जंगे बज़ाखा में, जो कि तलीहा बिन ख़वालिद उस वक्त इस जंग की क़ियादत कर रहा था काफरों की तरफ से, उसको शिकस्त दी हज़रत खालिद बिन वलीद ने। और 633 हिजरी में जंगे यमामा के दौरान, जो कि मुसैलमा कज़्ज़ाब उस वक्त नबूवत का दावा कर बैठा था और उस वक्त उसको शिकस्त दे के 633 हिजरी में इस मुहिम का इख्तिताम हुआ। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु की कुनियत अबू सुलेमान और इनका लक़ब सैफुल्लाह था, मतलब अल्लाह की तलवार। इनकी वालदा का नाम लबाना अल सूरा बिनते हारिस था और इनकी वालदा अब्दुल्ला बिन अब्बास की हमशीरा थीं रजी अल्लाह तआला अन्हु। इनका सिलसिला नसब 7वीं पुश्त से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु से जाकर मिलता था। मतलब मरा बिन काब बिन लवी, ये जो आखिरी 7 पुश्तें हैं, यहाँ जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनका सिलसिला नसब मिलता था हज़रत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु का। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु का शुमार मक्का के बड़े बड़े सरदारों और बड़े बड़े अमीर तरीन इंसानों में होता। हज़रत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु की सही तारीख पैदाइश जो है वो आज तक किसी भी किताब में नहीं आई। AI अकरम ने अपनी एक किताब में लिखा है कि हज़रत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की बचपन में कुश्ती हुई थी और कुश्ती के दौरान हज़रत खालिद बिन वलीद ने हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की पिंडली तोड़ डाली थी और वो काफ़ी इलाज के बाद हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की पिंडली ठीक हुई थी। इससे ये मालूम होता है कि हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ये दोनों हम उम्र। हज़रत खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद का नाम वलीद बिन मुगीरा था। हज़रत खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हु का जो पूरा का पूरा ख़ानदान है ये पूरे मक्का के अंदर बहुत मुअज़्ज़ज़ समझा जाता था, बहुत अमीर भी थे, बहुत ज़्यादा सरदार इन्हीं में से आए और फ़ौज की क़यादत संभालने वाले कमांडर इन्हीं के ख़ानदान में से शुरू से ही चलते आ रहे थे। अब ज़रा हम हज़रत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु की इस्लाम कबूल करने से पहले के हालात थोड़े से जान लेते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्का से मदीना हिजरत करने के बाद मुसलमानों और कुरैश के दरमियान बहुत सी जंगें हुई हैं। हज़रत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु जंगे बदर में शामिल ना हो सके, ना मुसलमानों की तरफ से ना कुरैश की तरफ से। इस जंग के दौरान हज़रत खालिद बिन वलीद के भाई अल वलीद
وہ گرفتار ہو گئے تھے، مسلمان اسیر کر کے اپنے پاس لے گئے تھے مدینے میں۔ بعد میں فدیہ ادا کرنے کے بعد اور رہائی ملنے کے بعد الولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کر لیا اور پھر بعد میں مدینے میں ہی رہے۔ غزوہ احد جو مسلمانوں اور قریش کے درمیان ہوئی، قریش کی فوج کے کمانڈر اس وقت حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی تھے۔ انہوں نے فوج کی قیادت سنبھالی اور انہوں نے بہت ہی بہترین حکمت عملی سے مسلمانوں کو شکست دینے میں تقریباً کامیاب ہو چکے تھے۔ جب جنگ کے آغاز میں مسلمان تیر اندازوں کی تھوڑی سی غفلت کی وجہ سے جب سارے کے سارے صحابہ کرام مال غنیمت کو لینے کے لیے، تو اس وقت وہ اپنی جگہ پر نہ رہے، تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پیچھے سے حملہ کیا اور اس وقت مسلمانوں کو بہت بھاری نقصان اٹھانا پڑا اور اس طرح قریش کی شکست کو فتح میں بدل دیا گیا تھا۔ اور اسی موقع پر اللہ تعالیٰ نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی بھی نازل فرمائی۔ اب ذرا ہم حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبول اسلام کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبول اسلام سے پہلے بھی بہت زیادہ پسند فرمایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ یہ خصوصیات جس شخص کے اندر بھی ہوں گی وہ ضرور اسلام قبول کرے گا، اور وہ تمام خصوصیات حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر پائی جاتی تھیں۔ مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام سے پہلے بھی ان کی تعریف کیا کرتے تھے۔ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کے بارے میں دعا فرمایا کرتے تھے، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی دعا فرمایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا کمانڈر بھی اسلام قبول کرے، اور آخر پھر یہی ہوا۔ 8 ہجری میں فتح مکہ سے پہلے حضرت خالد بن ولید، حضرت عمرو بن عاص اور حضرت عثمان بن طلحہ، یہ تینوں صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں اور جا کر اسلام قبول کر لیتے ہیں۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت خوشی سے فرمایا تھا، اے مدینہ کے لوگوں، مکہ والوں نے اپنے جگر کے ٹکڑے تمہیں دے دیے ہیں، کیونکہ خالد بن ولید جیسا عظیم کمانڈر، حضرت عثمان بن طلحہ اور حضرت عمرو بن عاص، ان تینوں کی مکہ میں بہت زیادہ عزت تھی، سرداروں والی حیثیت تھی، اور جب سردار ہی مدینے میں چلے گئے تو پھر پیچھے کیا بچ گیا۔ قبول اسلام کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر خاص نگاہ کرم فرمائی۔ پھر بعد میں اللہ کے نبی نے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیف اللہ کا لقب عطا فرمایا۔ حارث بن ہشام بیان فرماتے ہیں کہ میں نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتے ہوئے سنا کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے جب جنگ کی بات ہوتی، پتہ چلتا مجھے کہ ہماری جنگ ہونے والی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور ان کے ساتھیوں کے ساتھ، تو اس وقت میرے دل کے اوپر ایسا روب اور دبدبہ طاری ہو جاتا کہ میرے جتنے بھی جو حوصلے ہوتے وہ پست ہو جاتے، میرے حوصلہ ٹوٹ جاتا، اور میرے دل کے اوپر نہ جانے ایسی کون سی کیفیت طاری ہو جاتی کہ مجھے ایسا محسوس ہوتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے جو صحابہ ہیں، ان کے ساتھ کوئی غیبی مدد ہے، ان کے ساتھ کوئی غیبی چیز ہے، کوئی غیبی طاقت ہے جو ان کا ساتھ دیتی ہے۔ اور حضرت خالد بن ولید فرماتے ہیں کہ مجھے قبول اسلام سے پہلے یہ معلوم تھا، مجھے پتا تھا کہ یہ جو خصوصیات اس وقت جو مسلمانوں کے اندر پائی جا رہی ہیں، یہ ضرور ایک دن پوری دنیا میں غالب ہو جائیں گے۔ میرے ہم عزیز دوستو، یہ تھی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھوڑا سا چھوٹا سا تاریخی پس منظر، جس کے اندر میں نے آپ کو ان کے جنگوں کے بارے میں بتایا، کون کون سے جنگ میں انہوں نے حصہ لیا اور کیسی کیسی انہوں نے فتح حاصل کی، قبول اسلام سے پہلے کے حالات بتانے کی کوشش کی اور قبول اسلام کے بعد کے حالات بتانے کی کوشش کی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ میں ملوں گا آپ سے ایسی ہی فیکٹ سے بری اسلامک ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔